बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाना मत भूलिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। क्या अमरीकी टेलीविज़न चैनल CNN भी बिक गया है? क्या उसने भी हुकूमत पाकिस्तान से लिफाफा हासिल कर लिया है? एक वक्त था कि CNN पर लिफाफा लेने का इल्ज़ाम लगाया करते थे उस वक्त के अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, और कहते थे कि ये फेक न्यूज़ देता है, क्योंकि ये डोनाल्ड ट्रंप की असलियत को जाहिर करता था ये चैनल। तो डोनाल्ड ट्रंप को ये पसंद नहीं था। डोनाल्ड ट्रंप का पसंदीदा तरीन चैनल था फॉक्स न्यूज़। जिस तरह किसी वक्त में इमरान खान का, बल्कि अब भी पसंदीदा चैनल था ARY, लेकिन अब उनका पसंदीदा तरीन चैनल जो है वो बोल न्यूज़ है। वही बोल न्यूज़ जिसके मालिक, अगर आपको याद हो, वो जेली डिग्री स्कैंडल वाला, जिसने पूरी दुनिया में अरबा रुपए कमाए जाली डिग्रियां फरोख्त करके, शोएब शेख, ये उसका चैनल है। खैर, इमरान खान का इंटरव्यू करता है CNN चैनल। CNN चैनल की एक मुमताज़, मायानाज और काफ़ी सीनियर एंकर हैं बेकी एंडरसन। दो रोज़ पहले उन्होंने इनका इंटरव्यू किया 7 नवंबर को, बेकी एंडरसन ने। और बेकी एंडरसन ने उनसे 2 सवाल पूछे। एक तो ये कि जनाब, आप पर जो कातलाना हमला हुआ है, आपने फौरी तौर पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला और एक सीनियर इंटेलिजेंस ऑफिसर के ऊपर इल्ज़ाम लगाया है, तो आपके पास इसका कोई सबूत है? इसका क्या सबूत है? इसका जवाब वो नहीं दे सके, और उन्होंने कहा कि जी मैं तुम्हें इसका बैकग्राउंड बताता हूँ, पस मंज़र बताता हूँ। उनसे दोबारा पूछा कि जनाब आपके पास कोई सबूत है? ये तो आप पस मंज़र बता रहे हैं। फिर कहते हैं नहीं, जब तक लोगों को बैकग्राउंड नहीं पता होगा तो सबूत। फिर वो 3 मरतबा उसने पूछा है कि आप सबूत दें। सर, मैं आपसे सबूत मांग रही हूँ, लेकिन सर सबूत तो नहीं देते ना, वो तो हमेशा इल्ज़ाम लगाते हैं। उसके बाद उसने कहा कि जनाब, जब आपको हुकूमत से निकाला गया तो आपने फौरी तौर पर इल्ज़ाम लगाया कि ये तो अमरीकी साजिश थी, अमरीकी गवर्नमेंट मेरी हुकूमत को हटाने के तो उस में मुलव्वस है, तो आपके पास उसका कोई सबूत है? फिर वही आए बाएं शाएं। फिर उसने कहा कि जनाब, आपके मुखालफीन ये कहते हैं कि आपने ये सारा ड्रामा इसलिए रचाया है कि आप दोबारा इक़्तिदार में आ जाएं। वो कहते हैं नहीं, मुझे इक़्तिदार में आने के लिए किसी ड्रामे की ज़रूरत नहीं है। मुझे पता था कि मेरे खिलाफ साजिश की है इन 3 लोगों ने। पहले आपको पता है कि 4 लोगों का नाम लेते थे। अब मामला ये है, इमरान खान को आदत है उनकी मर्जी के 5-7 सहाफ़ी बैठे हों और उनकी मर्जी के सवालात पूछें, जिनको फवाद चौधरी वगैरह पहले ही सवाल बता देते हैं कि ये सवाल पूछना है खान साहब से। वो सवाल पूछें और फिर वो कहते हैं ज़बरदस्त, ये जैसा तो जर्नलिस्ट है कोई नहीं। अगर उनकी मर्जी के खिलाफ कोई सवाल पूछ ले तो सबसे पहले तो ये है कि ऐसे जर्नलिस्ट को वो अपनी तकरीबात में या प्रेस कॉन्फ्रेंस में बुलाते ही नहीं। लेकिन अगर कोई चला जाए और वो सवाल पूछ ले तो कहते हैं ये साहबी जो है लिफाफा है, ये लिफाफा लेता है, ये उनके साथ मिला हुआ है। आपको याद होगा पेशावर में एक जर्नलिस्ट ने जब एक चुभता हुआ सवाल किया तो मौसूफ प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़कर चले गए थे। अब उसको मुंह पर नहीं कह सके कि तुमने लिफाफा लिया हुआ है। देखें, अभी मैं किसी की साइड नहीं ले रहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 2-3 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं। उसमें इमरान खान के हामी भी जर्नलिस्ट थे, उसमें इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट भी थे, उसमें ऐसे लोग भी थे जो कि इमरान खान के हामी यूट्यूबर्स हैं, उसमें ऐसे लोग भी थे यकीनन जो कि मुस्लिम लीग नून के हामी होंगे। आप यकीन कीजिए कि हर शख्स ने वज़ीर आज़म से सवाल किया, और तमाम सहाफ़ी बरादरी जानती है कि किसी को पहले ये नहीं कहा गया कि ये पूछना है, ये नहीं पूछना। मुमकिन है अपनी मर्जी के सहाफ़ियों को कहा गया हो कि आप ये पूछ लें, लेकिन ये किसी को नहीं कहा गया कि आप ये सवाल मत करें। इमरान खान की तर्ज सियासत ये है कि वो हमेशा खुशामदियों में घिरे तमाम हुक्मरान, लेकिन ये ज़्यादा। लिहाजा
اب پی ٹی آئی کے اندر سے یہ آوازیں آنا شروع ہو چکی ہیں، یہ بیکی اینڈرسن کے، وہ اس نے یہ بات نہیں کی، وہ یہ ہے وہ ہے۔ معاملہ یہ ہے، چلیں 2 منٹ کے لیے یا 1 منٹ کے لیے تصور کر لیتے ہیں کہ پاکستان کا اے چینل، بی چینل، سی چینل اس نے حکومت سے پیسے لے لیے، وہ بک گیا، تو کیا سی این این جیسا بڑا معتبر ادارہ، سی این این اور بی بی سی دنیا کے 2 معتبر ترین ادارے ہیں، نشریاتی ادارے ہیں، آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا کسی ملک کا کوئی وزیر اعظم پیسے دے کر اس اینکر کو خرید سکتا ہے، اس ادارے کو خرید سکتا ہے؟ لیکن جب وہ ادارہ سوال کرے، اس ادارے کا نمائندہ یا جس طرح بیکی اینڈرسن نے سوال کیا کہ آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے تو بتائیں، کوئی ثبوت نہیں۔ اور آپ دیکھیے گا ایک وقت آئے گا جب انڈیپینڈنٹ انکوائریز کا وہ تقاضا کر رہے ہیں، ہوگی انشاءاللہ، تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہوگا، اور جس شخص کے اوپر حملہ ہوا ہو، گولیاں، ہم یہ نہیں کہتے گولیاں نہیں لگی، گولیاں لگی ہیں، قابل مذمت حملہ ہے، قابل مذمت بات ہے، اس شخص کی آج دن تک میڈیکل رپورٹ سامنے نہ آئے، اور میڈیکل رپورٹ بھی اس ادارے میں تیار کی جائے جو ادارہ اس کا اپنا ہو، اور جس کی قانونی، اس کی میڈیکل رپورٹ آ بھی جائے تو اس کی قانونی حیثیت کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر میڈیکل رپورٹ میں وہ لکھ دیں جی کہ توپ کا گولہ لگا ہے، خدا نخواستہ، اس کی بھی قانونی حیثیت نہیں ہے، اور میڈیکل رپورٹ میں یہ لکھ دیا جائے کہ ایئر گن کا چھرا لگا ہے تو اس کی بھی کوئی حیثیت نہیں، بالکل کوئی حیثیت نہیں اس رپورٹ کی۔ اس رپورٹ کی حیثیت ہوتی اگر یہ سروسز ہسپتال میں جاتے، یہ میو ہسپتال میں جاتے، جناح ہسپتال میں جاتے، یہ وزیر آباد کے کسی سرکاری تحصیل ہسپتال میں جاتے، گجرات کے کسی ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں جاتے، گجرانوالہ کے کسی ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں جاتے، تو اس رپورٹ کی اہمیت ہوتی۔ تو اب آپ کو کوئی حیرانگی نہیں ہونی چاہیے اگر یہ کہتے ہیں کہ جناب سی این این لفافہ چینل ہے، سی این این بھی بک گیا ہے، سی این این میں اس طرح ہے، سی این این اس طرح ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان کی تمام سیاست محض الزامات پر مبنی ہے، ثبوت ان کے پاس ہوتا نہیں، الزام وہ لگا دیتے ہیں، الزام وہ ثابت نہیں کر سکتے، بعد میں دوسروں کو اس کا مورد الزام ٹھہراتے ہیں۔ چور چور چور، ڈاکو، 3.25 سال خود کچھ کر نہیں سکے، اب کہتے ہیں جی وہ ان کی تو فوج کے ساتھ جو انبن ہوئی ہے وہ اس معاملے پر ہوئی ہے کہ احتساب۔ آپ نے کون سا پاکستانی سیاستدان ہے آپ کا مخالف جس کو آپ نے جیل میں نہیں ڈالا؟ میرا خیال ہے سوائے بلاول بھٹو کے، کیونکہ اس پر کوئی مقدمہ نہیں تھا، باقی تو کوئی ایسا سیاستدان نہیں ہے آپ کا مخالف سیاستدان جس کو آپ نے جیل میں نہ ڈالا ہو۔ اور میرا خیال ہے مولانا فضل الرحمان، باقی تو سب نے مقدمات کا سامنا کیا، جیلوں میں گئے، خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون، ان کا کوئی رہنما، سینئر رہنما آپ نے چھوڑا ہے اور ثابت کچھ نہیں کر پائے، اور آج کہتے ہیں جناب وہی 35 پنچر والی بات 3-4 سال کے بعد کہا، وہ تو سیاسی بات تھی، اور 2 سال اپنی احتجاجی کیمپین ان 35 پنچروں پر چلاتے رہے۔ خیر، قوم اب سمجھنا شروع ہو چکی ہے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔